अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूँ रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। इथोपिया में हॉर्न ऑफ अफ्रीका में पुरअमन तरक्की का तस्वुर की पेशरफ्त के हवाले से चीनी वजीर खारजा का इजहार ख्याल। 2023 में हम ताइवान में जिंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले साहिबे बसीरत अफराद के साथ आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के ताल्लुकात और कौमी इत्तेहाद पर तबादलों और मुकालमों को मजबूत बनाएंगे। रियासती काउंसिल का दफ्तर बराए उमूर ताइवान। चीन की तरफ से वबा की रोकथाम की पॉलिसी में तरमीम और तरतीब आलमी मईशत की बहाली और तरक्की के लिए मुफीद है। गैर मुल्की शख्सियात। और अब खबरें तफसील के साथ। 10 जनवरी को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के 20वें मरकजी इंज़बाती मुआयना कमीशन के दूसरे मुकम्मल इजलास का एलामिया जारी किया गया। ये इजलास 9 से 10 जनवरी तक बीजिंग में मुनक्किद हुआ। CPC की मरकजी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, सदर मुमलिकत और मरकजी फौजी कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने इजलास में शिरकत की और एक अहम तकरीर की। इजलास में इस बात पर जोर दिया गया कि पार्टी में नज़्म व ज़ब्त के मुआयने और निगरानी को ज़्यादा मजबूत किया जाए। नए अहद में चीनी खुसूसियात के साथ सोशलिज्म के हवाले से शी जिनपिंग के नजरियात की रोशनी में 20वीं CPC नेशनल कांग्रेस की रूह को पूरी तरह बरूए कार लाया जाए। पार्टी को सख्ती से मुनज़्ज़म और जामे तौर पर चलाने के स्ट्रेटेजिक मंसूबे पर अमल दरामद किया जाए। पार्टी के खुद इनकलाबी निज़ाम और निगरान निज़ाम की बेहतरी को फ़रोग़ दिया जाए और इंसदाद बदउनवानी की कानून साजी को तेज़ किया जाए। 10 जनवरी को चीन के वजीर खारजा छिन कॉन्ग ने इथोपिया के नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा डेमेकर से मुलाकात के बाद मुनक्किदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इथोपिया में हॉर्न ऑफ अफ्रीका में अमन और तरक्की के तस्वुर की पेशरफ्त के बारे में सवाल का जवाब दिया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका का इस्तेहकाम पर अहम असर पड़ता है। चीन ने हॉर्न ऑफ अफ्रीका में अमन और तरक्की का तस्वुर पेश किया, जिसका मकसद इत्तेहाद, खुद मुख्तारी, खुशहाली और इस्तेहकाम के हुसूल में खित्ते के मुमालिक की मदद करना है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के लिए चीनी वजारत खारजा के खुसूसी एलची ने मुतअद्दिद बार खित्ते के मुमालिक का दौरा किया है और चीन हॉर्न ऑफ अफ्रीका की पहली अमन कॉन्फ्रेंस के इनेकाद की हिमायत करता है। चीन ने तमाम फरीकों के माबैन इत्तफाक राय पैदा करने और हॉर्न ऑफ अफ्रीका में अमन और तरक्की को फ़रोग़ देने में मस्बत किरदार अदा किया है। चीन ने इथोपिया को खुराक, वैक्सीन और दीगर इंसानी इमदाद की मुतअद्दिद खेपें फराहम की हैं ताकि तनाज़ात से मुतासिरा इलाकों में लोगों की रोज़ी रोटी की मुश्किलात को कम करने में मदद मिले। हम ऐसा करते रहेंगे और तनाज़ात से मुतासिरा इलाकों की तामीर नौ में फ़ाल तौर पर हिस्सा लेंगे। इसके साथ ही हम बैनुल-अक़वामी बरादरी से मुतालबा करते हैं कि वह इथोपिया के लिए इंसानी इमदाद में इजाफ़ा करे और मुताल्लिका खित्तों की तामीर नौ और मुआशी और समाजी तरक्की की हिमायत करे। चीन की रियासती काउंसिल के ताइवान उमूर के दफ्तर ने 11 तारीख को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। तर्जुमान मा शाओगोंग ने 2022 में चाइनीज़ मेनलैंड और ताइवान की सियासी जमातों, ग्रोहों और नुमाइंदा शख्सियात के दरमियान तबादले और मुकालमे का जायजा लिया। मा शाओगोंग ने कहा कि 2022 में हमने वन चाइना उसूल और 1992 में तय होने वाले इत्तफाक राय की बुनियाद पर ताइवान में मुतल्लिका सियासी जमातों, ग्रोहों और नुमाइंदा शख्सियात के साथ मुख्तलिफ नौइयत के तबादले और मकालमे किए और इससे मुसलसल इत्तफाक राय और मस्बत नताइज हासिल किए। तर्जुमान ने कहा कि नए साल में एक चीन के उसूल और 92 के इत्तफाक राय की बुनियाद पर हम ताइवान में जिंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले साहिबे बसीरत अफराद के साथ आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के ताल्लुकात और कौमी इत्तेहाद, तबादलों और मुकालमों को मजबूत बनाने और मुश्तरका तौर पर आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के ताल्लुकात की पुरअमन तरक्की और मादरे वतन के पुरअमन इत्तेहाद के अमल को फ़रोग़ देने के लिए वुसअत और गहराई से मुशावरत जारी रखेंगे। मुख्तलिफ ममालिक की अहम शख्सियात का कहना है कि चीन की तरफ से वबा की रोकथाम की पॉलिसी में की जाने वाली तरमीम और तरतीब साइंसी, मौसर, मंतकी और हालात के मुताबिक है, जो आलमी मईशत की बहाली और तरक्की के लिए मुफीद है। वो मुख्तलिफ शोबों में चीन के साथ ताउन और तबादले को मजबूत बनाने के भी ख़्वाह है।
جرمنی کی نارتھ رائن ویسٹ فیلیا کے اسٹیٹ سیکرٹری کا کہنا ہے کہ وہ دو طرفہ تبادلے کے امکانات کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ امید ہے کہ جلد ہی وبا کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگرچہ یہ کچھ مشکل ہے، تاہم ہم وبا کو شکست دے دیں گے اور ہمارے درمیان مزید قریبی تعاون ہوگا۔ فریقین کے درمیان تبادلہ کثیر الجہت، معاشی اور کاروباری ہے۔ کینیا چائنیز اسکالرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین ہنری روٹیج کا کہنا ہے کہ وبا نے کینیا کی سیاحت پر منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ ہم چینی سیاحوں کے دنیا کی سیر کرنے کا انتظار کر رہے ہیں اور دنیا سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ مسائل کو سائنسی اور منطقی نظر سے دیکھیں۔ چینی لوگوں کا سیر و سیاحت کرنا اور دیگر خطوں سے رابطے رکھنا سب ممالک کے لیے مثبت اثرات کا حامل ہوگا۔ ماہرین اقتصادیات کا خیال ہے کہ چین جلد ہی کووڈ وبا کی لہر سے گزر جائے گا اور چینی معیشت دوبارہ تیز رفتار ترقی کرے گی۔ 9 تاریخ کو مورگن اسٹینلی کے ماہرین معاشیات نے 2023 کے لیے چین کی جی ڈی پی کی پیشگوئی کو 5.7% تک بڑھا دیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین کا تیزی سے دوبارہ کھلنے کا فائدہ جلد اور مضبوط بحالی کی صورت میں سامنے آئے گا، اور یہ کہ مارکیٹ نے دوبارہ کھولنے کے دور رس اثرات کو ابھی تک ٹھیک سے سمجھا ہی نہیں۔ بلیک راک نے اسی دن ایک مارکیٹ ریسرچ رپورٹ جاری کی جس میں پیش گوئی کی گئی کہ 2023 میں چین کی جی ڈی پی میں 6% اضافہ ہوگا، جس سے عالمی اقتصادی سست روی کو مؤثر طریقے سے بہتر کیا جائے گا۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق 10 جنوری کو عالمی بینک نے رواں سال کے لیے کی گئی عالمی اقتصادی نمو کی پیشگوئی میں بڑی حد تک کمی کی ہے۔ اندازہ ہے کہ 2023 میں عالمی نمو 1.7% تک کم ہو جائے گی، جو جون 2022 میں کی گئی 3% کی پیشگوئی سے کم ہے۔ ورلڈ بینک کے مطابق 2009 اور 2020 کی اقتصادی کساد بازاری کے بعد یہ تقریباً 30 سالوں میں تیسری سست ترین عالمی شرح نمو ہوگی۔ ایک اور رپورٹ کے مطابق اگرچہ عالمی افراط زر میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے، تاہم یہ بدستور تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے۔ اس کے علاوہ بلند افراط زر، بڑھتی ہوئی شرح سود، گرتی ہوئی سرمایہ کاری اور روس یوکرین تنازع جیسے عناصر اقتصادی ترقی کے لیے خطرہ ہیں۔ 29 اگست 2021 کو امریکی فوج نے افغانستان کے دارالحکومت کابل میں ڈرون حملہ کیا جس میں 10 شہری ہلاک ہوئے۔ اس واقعے کے 19 دن بعد ہی امریکی فوج نے باضابطہ طور پر اعتراف کیا کہ فضائی حملے میں عام شہری ہلاک ہوئے تھے۔ حال ہی میں نیو یارک ٹائمز نے خبر دی تھی کہ امریکی فوج کے اعلیٰ حکام نے فضائی حملے کے چند گھنٹوں کے اندر ہی عام شہریوں کی ہلاکت کی تصدیق کر دی تھی، لیکن حقیقت کو جان بوجھ کر چھپایا گیا تھا۔ امریکہ کے افغانستان پر حملے کے بعد 20 سالوں میں افغانستان شدید تباہی سے دوچار ہوا۔ امریکہ کی براؤن یونیورسٹی میں جنگ کی لاگت پروجیکٹ کے مطابق افغانستان میں جنگ سے براہ راست 1.74 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہوئے۔ UNHCR کے مطابق افغانستان میں تقریباً 20 سالہ جنگ کے نتیجے میں 26 لاکھ افغان شہری نقل مکانی کر چکے ہیں اور 35 لاکھ بے گھر ہو چکے ہیں۔ ABC نیوز کی 10 جنوری کی رپورٹ کے مطابق کیلیفورنیا میں آنے والے طوفان کی وجہ سے اب تک کم از کم 17 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ طوفان کی وجہ سے سیلاب اور مٹی کے تودے بھی گرے، جس کے باعث لوگوں کو مجبوراً علاقہ چھوڑنا پڑا ہے۔ کیلیفورنیا کے بیشتر علاقوں میں بارش اوسط کی نسبت 400 سے 600% زیادہ ہوئی ہے۔ امریکی پاور آؤٹیج ویب سائٹ کے مطابق طوفان نے ساحلی اور دریا کنارے آباد شہروں کو خطرے سے دوچار کر دیا ہے۔ 1 لاکھ سے زائد گھر اور کاروباری مقامات بجلی سے محروم ہیں۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ ایتھوپیا میں ہارن آف افریقہ میں پرامن ترقی کا تصور کی پیش رفت کے حوالے سے چینی وزیر خارجہ کا اظہار خیال۔ 2023 میں ہم تائیوان میں زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے صاحب بصیرت افراد کے ساتھ ابنائے تائیوان کے دونوں کناروں کے تعلقات اور قومی اتحاد پر تبادلوں اور مکالموں کو مضبوط بنائیں گے۔ ریاستی کونسل کا دفتر برائے امور تائیوان۔ چین کی طرف سے وبا کی روک تھام کی پالیسی میں ترمیم و ترتیب عالمی معیشت کی بحالی اور ترقی کے لیے مفید ہے۔ غیر ملکی شخصیات۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔